अब खबर यह है कि साबिक वजीर खजाना इसहाक डार का कहना है कि झूठ बाहर निकल आया। मुस्लिम लीग नून से मिली 5.8 शरह नमू पीटीआई के पहले साल में 1.9 पर गिर गई। रवा माली साल में यह शरह नमू मनफी हो गई। 1952 के बाद पहली बार शरह नमू मनफी हुई। पीटीआई मुल्क में बेरोजगारी और माशी तबाही की जिम्मेदार है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है साबिक वजीर खजाना इसहाक डार साहब। इसहाक डार साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। सर, इसका मतलब है कि मौजूदा हुकूमत जो अभी तक ये दावे कर रही है कि माशी तौर पर हम बेहतरी ला रहे हैं, वो तो झूठ निकला। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि रसूल करीम। जी, यही जो आपने फरमाया कि बड़े बदकिस्मती है कि इन्होंने नंबर्स मनोवर किए। आपने पहले साल में मुस्लिम लीग नून ने 5.8% पे इस मुल्क की जीडीपी ग्रोथ को छोड़ा और इन्होंने 3.3% ये पिछले करीबन एक साल से यही नंबर दे रहे हैं कि जी हमारी ग्रोथ जो थी वो 3.3% थी। लेकिन हकीकत में हम उस वक्त भी इस पे हमें तशवीश थी कि जो हालात हैं वो इसको सपोर्ट नहीं करते कि ये 3.3% भी है। लेकिन अब खुद ही ज़ाहिर है कि हुकूमत कितनी देर ये चीज़ें छुपा सकती है। तो नंबर जो अभी आया भाई, उसमें एग्रीकल्चर जो है वो 0.85 की बजाय 0.58% है। इंडस्ट्रियल सेक्टर इन्होंने कहा था कि पॉजिटिव ग्रोथ 1.4% है, वो नेगेटिव ग्रोथ है 2.27। और इन्होंने सर्विस सेक्टर की ग्रोथ 3.3% में ली थी, 4.71% सर्विस सेक्टर, उसकी बजाय ये 3.75% है। तो ओवरऑल जो जीडीपी ग्रोथ है एग्रीकल्चर, इंडस्ट्रियल, सर्विस सेक्टर को मिला के वो 3.3% की बजाय 1.9% पे आ गई है। अच्छा, ये तो एक इसकी एक यानी साइड है। दूसरी साइड जो ज्यादा खतरनाक और भयानक है कि पाकिस्तान में कभी भी किसी साल मासवाए 1951-52 कभी भी पाकिस्तान की जीडीपी ग्रोथ नेगेटिव मनफी नहीं गई। और ये पहला साल होगा जो अभी रवा माली साल है, 20 की बात कर रहे हैं, जो 30 जून 2020 को खत्म होगा। इसमें इन्होंने कहा था कि हमारी जो ग्रोथ होगी 4% होगी। लेकिन अभी जो लेटेस्ट नंबर्स आए हैं उस हिसाब से ये मनफी इस वक्त तक 0.38% मनफी जीडीपी ग्रोथ है। और एग्रीकल्चर 3.5% की बजाय 2.67% है। इंडस्ट्रियल 2.3% प्लस पॉजिटिव की बजाय नेगेटिव ग्रोथ है, फिर दोबारा 2.64%। और सर्विस सेक्टर 4.8% की बजाय ये 0.59% है। यानी ओवरऑल जीडीपी ग्रोथ इस साल की जो हुकूमत ने कौम से वादा किया था और प्रोजेक्शन दी थी 4% की, वो पहली दफा 68 सालों के बाद मनफी ग्रोथ में जा रही है 0.38 यानी 0.38%। तो ये जो मामलात हैं ये बड़े ही गंभीर भी हैं और बड़े ही परेशान कुन भी हैं। किसी मुल्क की जीडीपी ग्रोथ जो है वो आपको वो देती है, रोजगार के मौके देती है, मुल्क में तरक्की होती है, फीकस आमदनी बढ़ती है, आपके मुल्क में स्पेस होती है, आप अपने इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसके ऊपर आप अपनी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। तो वो आपके ओवरऑल जो है गुर्बत में कमी होती है, महंगाई में कमी होती है। तो वो हमारी बदकिस्मती ये है कि ये अभी ये जो हमारी लास्ट PMLN ने जो जीडीपी ग्रोथ 315 बिलियन डॉलर की छोड़ी थी, हमने 22,000 अरब से 34,000 अरब पे लेकर गए थे। और जो हमने 315 अरब डॉलर की छोड़ी थी वो अब ड्रॉप होके ये पिछले साल इन्होंने करीबन 280 बिलियन पे लेके आए पहले साल में। और अभी बदकिस्मती से ये जो है वो 265 बिलियन पे जा रही है। यानी 50 बिलियन डॉलर की जीडीपी ग्रोथ का एक बहुत बड़ा नुकसान पाकिस्तान की मईशत को इस हुकूमत ने दे दिया है। 50 बिलियन डॉलर अपने 2 साल की हुकूमत में। और इसके अलावा अगर आप डिवैल्यूएशन की वजह से कर्जों को देखें तो जो कर्जे हैं वो इस मुल्क के इन्होंने करीबन 40 बिलियन के करीब, अगर आज का रेट भी इनका 167 भी लगाएं तो आप कह लें को 35 बिलियन के करीब इन्होंने पाकिस्तान के कर्जे बढ़ा दिए बगैर एक पैसा लिए हुए। तो बात यह जी कि ये तो तबाही की टोटल रेसिपी है। जो कुछ है इस वक्त, इससे मजीद बेरोजगारी बढ़ेगी, गुर्बत में मजीद इजाफा होगा। अपना लाखों लोग तो बेरोजगार हो चुके हैं और करीबन करोड़ के करीब लोग अब जो है गुर्बत की लकीर से मजीद जा चुके हैं। मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने 6% आबादी को गुर्बत की लकीर से कम किया था। इन्होंने करीबन अब उसमें से अक्सरियत जो है वापस गुर्बत की लकीर में वापस धकेल दी है।
تو یہ ایک لمحہ فکریہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ مبارک مہینہ ہے رمضان شریف کا, اس کے لیے دعا کرنی چاہیے پاکستانی قوم کے لیے, پاکستان کے لیے, کیونکہ ان اتنے بڑے جو پاکستان کے ساتھ معاشی تباہی اس وقت جاری ہے, وہ پاکستان اور اس کی عوام اس کے متحمل نہیں ہو سکتے. سر آپ نے درست فرمایا, لیکن ابھی تک موجودہ حکومت یہی کہتی ہے کہ ہمیں تو ملک تباہی کے دہانے پر ملا ہے, اگر کوئی بہتری ہے تو وہ ہماری وجہ سے ہے, اگر کوئی بحران ہے تو اس کی ذمہ دار پچھلی حکومت ہے. دیکھیں, یہ تو ایک سیاسی نعرہ ہے, یہ اسی طرح کا سیاسی نعرہ ہے جو جیسے وہ ایک نعرہ تھا کہ جی 4 حلقے اور 35 پنکچر اس ملک میں 2013 کے الیکشن فراڈ ہوئے, اور آپ نے دیکھا کہ ناصر الملک صاحب کے کمیشن سپریم کورٹ کے جو چیف جسٹس تھے انہوں نے کہا کہ الیکشن بالکل ماس ہے, نارمل ریگولیرٹی چھوٹی موٹی جو ہوتی ہیں. پھر اس کے بعد ابھی جہانگیر ترین نے کہہ دیا یعنی پبلک ٹی وی میں آ کے کہ جی وہ ایسے چھوٹے موٹے تھے, ہم نے تو سارا وہ سیاسی سٹنٹ کیا تھا عمران نیازی صاحب نے. تو یہ جو ہے نا جی, یہ گلوبلی ڈاکومنٹڈ ہوتی ہے بھائی اکانومی کسی بھی ملک کی, اور اس میں آپ تبدیلی نہیں کر سکتے. صرف عمران نیازی یا پی ٹی آئی کے کہنے پہ پچھلی حکومت نے سب کچھ تباہی کر کے چھوڑی تھی, وہ آپ نہیں کہہ سکتے. پچھلی حکومت نے پاکستان کو اس نہج پہ لا کے کھڑا کیا تھا جہاں یہ کہا جا رہا تھا, وہ بھی ڈاکومنٹڈ ہے پرائس واٹر ہاؤس کی رپورٹ, کہ پاکستان G20 میں 20-30 میں شامل ہو جائے گا, دنیا کی سب سے بڑی 20 معیشتوں میں شامل ہوگا, اور اٹلی کینیڈا پیچھے چلا جائے گا چند سالوں میں. تو پاکستان کی یعنی یہ ترقی کی منازل تھیں, پاکستان کی بہترین GDP گروتھ تھی, ساؤتھ ایشیا میں بہترین اسٹیبل کرنسی تھی, بہترین اسٹاک مارکیٹ تھی, لوسٹ انفلیشن تھی, لوسٹ انٹرسٹ ریٹ تھے, ٹیکس ریونیو ڈبل کلیکشن تھی. تو بات یہ ہے کہ یہ جو ایک ہے نا جی سیاسی نعرہ, یہ نہیں چلے گا. اب عوام کو بھی پتہ چل گیا, آپ خود اپنے آپ کو پوچھیں کیا آپ 2018 میں زیادہ خوشحال فیل کرتے تھے, آپ کی لائف اور معاشی زندگی بہتر تھی گھر کی اخراجات کے حوالے سے, یہ آج زیادہ بہتر محسوس کرتے ہیں؟ یہ جو اب ہے نا جی یہ نعرے کہ جی وہ جو بہتری آئی ہے ہم لا رہے ہیں, ابھی تو ان کو ایک اور نیا ایکسکیوز مل گیا ہے. پہلے پچھلی حکومت کو ڈالتے تھے, اب کہ ان کے وزراء نے آلریڈی شروع کر دیا ہے کرونا کے اوپر بلیم کرنا. حالانکہ کرونا سے آنے سے پہلے یہ پہلے 18 مہینے میں اس ملک کی معیشت کو بالکل تباہی کے دہانے پہ پہنچا چکے ہیں. اس کو انہوں نے اتنا بیڑا غرق کیا ہے کہ اللہ خیر کرے. ابھی اس کو ٹھیک کرنے میں بہت زیادہ محنت اور ہمت اور اس میں کنسنٹریشن کی ضرورت ہے. تو یہ ایک سیاسی نعرہ ہے جی, اس کو تو آپ اگنور کریں جناب. تو سر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو معاشی حالات جس حد تک خراب ہو چکے ہیں, اس کو بہتری پر آنے میں کتنا وقت لگ سکتا ہے, اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ موجودہ حکومت اس میں بہتری لا سکے گی جلد؟ دیکھیں, جب ہم 2013 میں آئے تو آپ کو یاد ہے کہ اکنامک ٹیم سم ہاؤ اٹس اے کوئنسیڈنس کہ اس وقت کے مشیر خزانہ اس وقت کے وزیر خزانہ تھے, اور 2010-13 میں اسی عمران نیازی صاحب نے اس پرانی پیپلز پارٹی کی حکومت اور ان شیخ صاحب کے حوالے سے کہا تھا کہ جی اس ملک کی ایک معاشی تباہی کر دی ہے آصف زرداری صاحب کے نے اور ان کے وزیر خزانہ حفیظ شیخ صاحب نے. تو میں نہیں کہہ رہا, یہ خود عمران خان نیازی کی اسٹیٹمنٹ ہے, اس کو بھی چھوڑ دیں. 2013 کی آپ اگین گلوبل اپنا رپورٹس اٹھا لیں اور اپنے ملک کے رپورٹس اٹھا لیں, تو پاکستان کو پریڈکٹ کیا گیا تھا کہ پاکستان کے ساتھ تمام بین الاقوامی مالی اداروں نے بزنس بند کر دیا تھا, کوئی نئی انفلوز نہیں تھی, اور اس لیے پریڈکٹ کیا گیا تھا کہ پاکستان چند مہینوں میں پاکستان ڈیفالٹ ڈکلیئر کرے گا. اور وہ ڈیفالٹ ہم ہونے جا رہے تھے. وہ کیلکولیشن بڑی ایزی ہوتی ہے, کیونکہ پاکستان نے اپنی جو پیمنٹس انٹرنیشنل کرنی تھی اس کی تفصیل سب کے پاس ہوتی ہے. تو انہوں نے کہا جی انفلو تو آ نہیں رہی, تو ان کا قریباً 6-7 مہینے یہ گزارا کریں گے. تو ہم جب گورنمنٹ لی ہم نے, تو یہ بات ایک حقیقت تھی کہ پاکستان ڈیفالٹ کی طرف تیزی سے جا رہا تھا, اور ہمارے اپنے جنوری-فروری کے جو مہینہ تھا اس میں ہمارے اسٹیٹ بینک کے پاس صرف $3.25 ارب تھے, لیکن ہم نے اس کو سب مینج کیا. ہم نے اپنے اکنامک انڈیکیٹرز کے پہ محنت کی, ہم نے انفلیشن کو نیچے لے کے آئے, ہم نے اسٹاک مارکیٹ کو بہترین کیا, ہم پاکستان کو گلوبل مارکیٹس میں لے کے گئے, IMF کا پروگرام چند دنوں میں ہم نے سائن کیا. تو اس کے نتیجے میں جو ہماری پھر پرفارمنس بہتر ہوتی گئی, تو ہم 3 سال میں ہم الحمدللہ اس سے اتنے باہر نکلا ہے کہ ہمیں یہ اب دنیا کہنے لگی کہ پاکستان از اے بگ پلیزنٹ سرپرائز. فرگیٹ اباؤٹ انڈیا, ٹاک ٹو پاکستان, دا بیسٹ سیکنڈ لوکیشن فار فیوچر انویسٹمنٹ. یہ ساری چیزیں کمپلیمنٹ ڈاکومنٹڈ ہیں, یہ PMLN کے نہیں ہیں, یہ گلوبل ریٹنگ ایجنسیز کے ہیں, گلوبل اداروں کے ہیں,
ग्लोबल जो हमारे इकोनॉमिक मैगजीन है, इकोनॉमिक्स हो गया, वॉल स्ट्रीट जर्नल या दूसरे जो इंटरनेशनल पब्लिकेशन है उसके हैं ये। तो वो उस वक्त हमें कहते थे 6 से 7 साल लगेंगे जब हम 2013 में आए थे। ये मैं आपके तवज्जुह से आपके व्यूअर्स को शेयर कर रहा हूँ, लेकिन अल्लाह ताला ने मेहरबानी की, मेहनत की। आज वही लोग कह रहे हैं कि पाकिस्तान को 10 साल से ज्यादा लगेगा इस भवन से बाहर निकलने के लिए, जितनी तबाही 2 साल में हो गई है, लेस देन 2 years। तो अल्लाह करे कि हम जितनी जल्दी इसमें से निकलें और अपनी पॉलिसीज को रिवर्स करें। इन्होंने, इनकी मॉनेटरी पॉलिसी फेलियर है, इनकी फिस्कल पॉलिसी फेलियर है, इन्होंने इस मुल्क को डेट ट्रैप में आकर ला खड़ा कर दिया। किधर इमरान न्याजी साहब का वो क्लेम कि जी मैं आऊंगा तो मैं 10,000 अरब से पाकिस्तान का कर्जा कम करूंगा, 24,000 था उस वक्त, मैं उसको 14,000 पे लेके आऊंगा। आपको भी अब पता है कि पीपल्स पार्टी या मुस्लिम लीग नून ने 5-5 साल में जितना कर्जा लिया, इस हुकूमत ने पहले साल में उतना कर्जा ले लिया। और इनकी अब अपनी प्रोजेक्शन है कि 5 साल में ये करीबन उसको 24,000 बिलियन को ये 48,000 बिलियन पे ले जाएंगे। तो ये है मैनेजमेंट जी। टैक्स, इनको रेवेन्यू इनसे इकट्ठा नहीं हो रहा। आपके सामने है कि टैक्स रेवेन्यू जो ये कहते थे कि मुस्लिम लीग नून पे तो 5 साल में डबल किया, 1900 से बिलियन से 3900 बिलियन, तो ये कहते थे जी हम 1 साल में 8,000 बिलियन करेंगे, डबल करेंगे। अब वो पहले साल में मुस्लिम लीग नून के आखिरी साल को मैच नहीं कर सके, उससे भी कम कलेक्शन। ये जो अब रवा साल है इसमें भी जो है अभी कोई क्लैरिटी नहीं है। 5,500 शुरू हुए थे, फिर 4,700 अरब का काज इकट्ठा करेंगे, अभी ये बात हो रही है 4,000 की, वर्चुअली वो सेम नंबर। तो ये अगर मुस्लिम लीग नून की हुकूमत 19-20% सालाना टैक्सेस कलेक्शन कर रही थी इजाफे में, यानी उसकी आमदनी बढ़ा रही थी पाकिस्तान की, तो वो जरूरत थी अब कि वो कंटिन्यू रहता। तो ये तो कहते मैं तो 1 साल में उसको 100% बढ़ाऊंगा। तो अभी आपके सामने है कि इनके अखराजात काबू में नहीं है, इनकी आमदनी बढ़ नहीं रही, और उसके नतीजे में जो मदर ऑफ इकोनॉमिक इवल होता है फिस्कल डेफिसिट, वो अनप्रेसिडेंटेड, ये पाकिस्तान के कई दिहाइयों में, ये पिछले साल इन्होंने 8.9% पे इन्होंने क्लोज किया साल को फिस्कल डेफिसिट। बजट का खसारा मतलब है वो उधार लेके अपने मुल्क को चला रहे हैं। इस दफा जो ये साल जा रहा है अभी 9.5% की बात हो रही है। ये पाकिस्तान के पिछले यानी क्वार्टर ऑफ ए सेंचुरी में ये इस तरह का खसारा कभी देखने में नहीं आया। तो बस ये बड़ी वक्त दुआ है जी, ये दुआ भी करें। और मैं समझता हूँ कि इस हुकूमत ने जितना 2 साल पाकिस्तान को जितना मुआशी तबाही कर दी है और जो नुकसान पहुंचा दिया है, उसके बाद तो इस हुकूमत की वैसी जस्टिफिकेशन नहीं है कि ये कंटिन्यू करें। इनको तो वैसे ही रिजाइन कर देना चाहिए इस हुकूमत को अपनी नाकामी की वजह से। वजह फरमाया। बहुत शुक्रिया साबिक वजीर खजाना इसहाक डार साहब, आपने वक्त दिया।